को तकबीरतुल इहराम क्यों बोलते हैं? सुनिए, तकबीरतुल इहराम को इसलिए कहते हैं, इहराम का लफ्ज एक जगह और आता है, कहाँ आता है? हज, बिल्कुल सही। उस इहराम को इहराम हज क्यों कहते हैं? वो इहराम क्यों हो गया? क्योंकि अभी तक जो चीज आपके लिए जायज थी अब वो आपके लिए हराम हो गई, है ना? है ना? ये तो है। इहराम किसी चीज को हराम करना, असर कबूल करने के मामले में, ठीक है। इसी तरीके से है जैसे इहराम में होता क्या, अब आपके सर में अल्लाह न करे किसी को हो, अगर जूई हो तो मार सकते हैं, लेकिन हालत इहराम में नहीं मार सकते। मच्छर अगर है काट रहा है तो आप नहीं मार सकते ना। ये सब चीज़ जो जायज़ थी अब, इसीलिए नमाज में जो तकबीरतुल इहराम है इसको इसीलिए तकबीरतुल इहराम कहते हैं क्योंकि अब तक जो चीज़ आपके लिए जायज़ थी अब आपके लिए नाजायज़ हो गई। मसलन दाएं बाएं देखना, मसलन उठना बैठना, हाथ पैर चलाना, अब तक ये सारी चीज़ें, खाना पीना, ये सब चीज़ जायज़ थी, अब क्या हो गई? हराम, है ना? इसीलिए इसको तो अब यहाँ पे आप जो कहते हैं तकबीर, तो तकबीर का मतलब किसी को बढ़ाने, किसी की बड़ाई को तो। वैसे ये कल्लदा युकल्लिदु तकलीदन, तकलीद का मतलब होता है किसी न जानने वाले रास्ते में किसी को चलने के लिए अपना गाइड कबूल करना। जबकि बैअत का है लफ्ज़ बैस है। बै का मतलब क्या होता? खरीद फरोख्त। बै का मतलब बेच देना। तो इमाम की बैअत की जाती है, यानी इमाम के लिए हम अपने नफ्स को बेच रहे हैं, और जो चीज हम बेच देते हैं उसके ऊपर हमारा कोई इख्तियार नहीं होता, है ना? तो इमाम को हम बेच रहे हैं अपना नफ्स। मुज्तहिदीन को हम अपना नफ्स बेचते नहीं हैं, बल्कि वो अनजान मसाइल, वो ना जानने वाले मसाइल जिनके पास हमारे लिए वाकफियत नहीं है, उसमें हम उनको अपना गाइड कबूल करते हैं। मुख्तसर लफ्ज में तकलीद का मतलब यह है कि हम अपने नफ्स को बेचने के लायक बना लें, ताकि जब खरीदार पर्दे गैब से आए तो हम उसके सामने अपना नफ्स पेश कर सकें। और खुदा न खास्ते कोई कमी रह जाए तो कहेंगे तुम्हारे मुज्तहिद ने जैसा बताया था हमने वैसा किया, जिम्मेदार तुम्हारे मुज्तहिद। तो हरगिज़ हरगिज़, इसलिए आप लोग इसके ऊपर ख़ास के तवज्जो दें। एक बात और, जो चीज़ें हमारे उस्ताद आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन नासिरी साहब कहा करते थे कि जो चीज़ लोगों के अक़ीदे में शामिल हो जाए, अगर वो चीज़ हराम नहीं है तो आप कभी उससे टकराइए मत। जैसे आजकल चला हुआ है, मैं खास बता रहा हूँ, आजकल शुरू हुआ मेहंदी हजरत कासिम को उठाना गलत। भाई मेहंदी में कौन सी हराम चीज़ हो रही है? आप मेहंदियाँ उठती हैं तो आप लोग हंसती हैं, क्या करती हैं? गमगीन रोती हैं ना। तो खामखा अपनी तहरीर इसके ऊपर क्यों पेश कर रहे हैं? तो इस तरीके की इख्तिलाफी बात को जो अक़ीदे में शामिल हो चुकी है, आप उसे न चलिए। आपको नहीं मंजूर है, आप उसे न पढ़िए, ठीक है, आप अपने आप को बचा लीजिए, लेकिन आप उस चीज़ को कैंजेंच नहीं कीजिए, उस चीज़ को गलत न करें, क्योंकि वो हराम नहीं हो रहा। कोई हराम काम हो तो ठीक है। तो इन सब चीज़ों से आप अपने आप को बचाइए। और बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि मैं समझता हूँ कि आप लोगों को वाक़फ़ियत होगी, लेकिन फिर भी बस आगे ये बात तो कर रहा हूँ कि आज हमारे यहाँ पे एक बड़ी अजीब व गरीब माहौल हो गया। आप जाइए घरों में मोमिनीन के और से पूछे मफातिल जिनान है, कहीं यहाँ है, वज़ाइफ़ुल इब्रार है, कहीं यहाँ है ना, तोहफ़तुल अवाम है, कहीं यहाँ है, लेकिन उनसे पूछिए आपके घर में तौज़ीहुल मसाइल है तो नहीं। दुआओं की किताब, दुआएं पढ़ना मुस्तहब है, जबकि अपने रोजमर्रा के मुब्तला बे मसाइल का जानना वाजिब है। हम मुस्तहब को तो कर रहे हैं, वाजिब से। आपने सुना है कि रसूलुल्लाह ने मौला अली से कहा, या अली मैं तुम्हें 6 लाख ऐसी बातें बताता हूं जो ऊंट से बेहतर होगा। सुना है ना? का 6 लाख का, फिर क्या सुनो अली, एक ऐसा है कि 6 लाख छोड़ो, मैं तुम्हें 6 बात बताता हूँ। क्या मौला अली को अगर 6 लाख बताते हो तो उन्हें याद नहीं होता?
ہو جاتا، لیکن ان کو پتا تھا یہ محمد علی کو 6 لاکھ بات یاد ہونے والی نہیں ہے، وہ ہمارے لیے بتایا تھا کیا. اس میں سے ایک چیز یہ بتائی تھی، یا علی ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ مستحبات کی طرف جائیں گے، تم واجبات کی طرف جاؤ. آج ہمارے گھروں میں یہی ہو رہا ہے. میں یہ بات آپ لوگوں سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ گھر کی مکھیا ہیں، ہیڈ آف دی فیملی ہیں، آپ پورے گھر کے ماحول کو بدل سکتی ہیں. آپ دیکھیے تاریخ اٹھا کے دیکھیے، ایک ہند نے اہل بیت کو آزاد کروا دیا کہ نہیں کروا دیا؟ تو بڑی طاقت ہوتی ہے. اس لیے آپ لوگ، میں تو سمجھتا ہوں سبوں کے گھروں میں ہوگا، اور اگر نہیں ہے تو آپ لوگ یہ کیجیے، اور روز باقاعدہ چاہے وہ 2-4 مسائل ہوں آپ ان کو ضرور دیکھیے. یہ تو اساتذہ جو پڑھاتے ہیں نا وہ تو الگ، وہ درسی چیز ہے، لیکن دروس کے علاوہ بھی ہماری کچھ ذمہ داریاں ہیں کہ نہیں. اس لیے آپ لوگوں کو یہ کام کرنا ہوگا. واجبات کی طرف آگے بڑھیے. اور آیت اللہ محمد علی عراقی، ان کے پاس جب کوئی بھی انسان جاتا تھا، جو آپ لوگ کرتی ہوں گی لیکن پھر بھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ کہیں نصیحتاً کہہ سکیے. ان کے پاس کوئی بھی جاتا تھا، کہتا تھا مجھے اولاد نہیں ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ میرے پاس جو ہے وہ روزی کی بڑی پریشانی ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ کیا کروں گھر میں لوگ بیمار بہت رہتے ہیں. تو وہ 2 چیز کیا کرتے تھے. ایک حدیث قصہ دیا کرتے تھے، کہتے تھے اسے پڑھو، اور دوسرے کہتے تھے نماز اول وقت میں، نماز اول وقت. تو بہرحال آپ لوگ بھی ضرور نماز قضا نہیں ہوتی کسی مومن کی، لیکن اول وقت میں نماز کو پڑھیں. اور اب آپ میں سے اگر کسی کے دماغ میں کوئی سوال آ رہا ہو، چلیے ایک بات دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں. آپ اہل زبان ہے نا، اردو آپ کی زبان ہے نا، آپ کا کمانڈ کم سے کم آپ کی زبان پہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نجف میں نہیں ہیں، آپ کربلا میں نہیں ہیں، میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا، آپ ہونا چاہیے عربی کے اوپر بھی آپ کا کمانڈ ہونا چاہیے، لیکن کام از کم ہماری اردو تو صحیح ہونا چاہیے. آج کے خدا بات صحیح اردو نہیں بولتے ہیں. آپ نے اتنی دیر میں ہم نے ایک مرتبہ یہ سوال نہیں کہا، جتنی مرتبہ کہا سوال کہا. صحیح لفظ، جیسے عام طور سے آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کہتے ہیں میں سید ہوں. سید غلط ہے، صحیح لفظ ہے سید. ان کی میت ہو گئی ہے، میت غلط ہے، صحیح لفظ ہے میت. بھیا تم نے وضو کر لیا، وضو غلط ہے، صحیح لفظ ہے وضو. تو کم از کم ہماری اپنی زبان تو صحیح ہونی چاہیے. جب ہم صحیح بولنا نہیں جانیں گے تو ہم لوگوں کو کیا سکھائیں؟ تو انشاءاللہ کم از کم آپ لوگ اپنی زبان پختہ کر دیجیے، مستحکم. اور کسی کی کوئی بات ہو تو آپ لوگ سب نماز شب پڑھتی